बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, आज की वीडियो में हम हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम और उनके बेटे हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की कुर्बानी का वाक़या बयान करेंगे। हज़ारों साल पहले का वाक़या है कि हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम आराम फरमा रहे थे और उनको नींद आ गई। आप अलैहिस्सलाम ने ख्वाब में देखा कि अल्लाह ताला उनसे फरमा रहे हैं, ए इब्राहिम, अपनी सबसे प्यारी और अजीज चीज को मेरी राह में कुर्बान करो। जैसे ही सुबह हुई आप उठे और सोचने लगे कि नबी का ख्वाब कभी झूठा नहीं हो सकता। इस वक्त आपके पास बहुत से ऊंट मौजूद थे। आपने 100 ऊंटों की कुर्बानी दी। फिर अगली रात हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम आराम फरमा रहे थे। इनको ख्वाब आया और आपने ख्वाब में देखा कि अल्लाह तबारक व तआला उनसे फरमा रहे हैं, ए इब्राहिम, अपनी सबसे प्यारी और अजीज चीज को मेरी राह में कुर्बान करो। दूसरे दिन आपने 200 ऊंटों की कुर्बानी और फिर तीसरी रात सोए। रात को ख्वाब में गैब से आवाज आई, ए इब्राहिम, अपनी सबसे प्यारी और अजीज चीज को मेरी राह में कुर्बान करो। इब्राहिम अलैहिस्सलाम को अब यकीन हो चुका था कि अल्लाह रब्बुल इज्जत उन्हें किसी बड़े इम्तिहान से गुजारना चाहते हैं, और वो ऐसी सख्त आजमाइश थी जो कोई बाप अपने बेटे के मुतल्लिक वहमो गुमान में भी नहीं ला सकता। इस्माइल अलैहिस्सलाम की कुर्बानी का ये वाक़या क्या था और इस वाक़ये में छुपा इंसानियत के लिए अजीम पैगाम क्या है, इस वीडियो में हम इन चीज़ों को मुकम्मल जानने की कोशिश करेंगे। दरअसल पैगंबरों को अल्लाह ने जिस तरह कायनात में सबसे बुलंद मर्तबे पर फाइज किया था, इसी तरह इन्हें बड़ी कठिन मंजिलों से भी गुजरना पड़ा। हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को भी अल्लाह ने बहुत सारे आजमाइशों से गुजारा, जिसमें आप साबित कदम रहे और इन आजमाइशों में पूरा उतर कर तमाम अदयान, मज़ाहिब और उम्मतों के इमाम कहलाए। हज़रत इब्राहिम की शादी आपकी चचाजाद बहन बीबी सारा से हुई, लेकिन कई साल गुजरने के बावजूद भी हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को बीबी सारा से कोई औलाद न हुई। नबवी मिशन और तौहीद के पैगाम को आगे बढ़ाने के लिए हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को एक जानशीन की सख्त ज़रूरत महसूस हुई। लिहाजा बीबी सारा ने हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को मशवरा दिया कि आप इनकी एक कनीज से शादी कर लें ताकि इनकी नस्ल आगे बढ़ सके। आपने इनकी एक कनीज जिसका नाम हाजरा था निकाह कर लिया। बीबी हाजरा से एक सालिहा औलाद की पैदाइश हुई जिसका नाम आपने इस्माइल रखा। इस वक्त हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की उम्र 80 बरस थी और आपने औलाद के लिए अल्लाह से बहुत दुआएं और इल्तिजा की थी। हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम को बहुत नाज़ो नियाज से पाला और इनसे बेपनाह मोहब्बत थी। अल्लाह ने हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि आप अपनी बीवी हाजरा और बेटे इस्माइल को अरब के जनूब में गर्म सहरा के दरमियान छोड़ दें। लिहाजा आपने बीबी हाजरा और हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम को मक्का में छोड़ दिया, जहां आप शाम से आया करते और अपनी बीवी बच्चे से मिलकर वापस चले जाते। इस तरह 13 साल का तवील अरसा गुजर गया और हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम मक्का की मुकद्दस फिजाओं में आब ज़मज़म पीकर और बीबी हाजरा की आगोश में तरबियत पाकर खूबसूरत जवान की शक्ल में कुछ बड़े हो गए। लिहाजा अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को आजमाने का इरादा किया। आपको मुसलसल 3 दिन ये ख्वाब आया कि आप अपने बेटे इस्माइल को ज़िबा कर रहे हैं। हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम बहुत परेशान हुए। आप पर वाज़ेह हो गया आप अपनी जिस औलाद को इस कदर मोहब्बत करते हैं, इसे अल्लाह की राह में कुर्बान करना होगा। ये एक बहुत बड़ा इम्तिहान था। हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम आपके एक लौते बेटे थे। आपको बुढ़ापे में औलाद की नेमत मिली थी। इस्माइल अलैहिस्सलाम अब कुछ बड़े हो रहे थे और अभी जवानी में कदम रखने वाले थे और इस उम्र में पहुंच गए थे कि बुढ़ापे में अपने वालिद का काम काज में हाथ बटा सके। एन इसी वक्त इन्हें ज़िबा करने का हुक्म मिला था। हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को अपने बेटे से बेहद मोहब्बत थी। इसके बावजूद आपके दिल में अल्लाह की मोहब्बत से बढ़कर किसी और की मोहब्बत नहीं थी। अल्लाह को जो भी हुक्म था इन्हें पूरा करना था। जैसे सुबह हुई तो हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपनी जोजा हज़रत हाजरा के पास आते हैं और उनसे फरमाते हैं, ए हाजरा, आज इस्माइल को तैयार करो, इसे गुस्ल करवाओ और खुशबू लगाओ और इसको नए कपड़े पहनाओ। आज हम अपने दोस्त की दावत पर जा रहे हैं। ये सुनकर हज़रत हाजरा बहुत खुश हुई और हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम को तैयार किया, नए कपड़े पहनाए। फिर इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपने लख्ते जिगर को लेकर फलस्तीन से मक्का की तरफ रवाना हुए। तभी
پیچھے سے شیطان آیا اور حضرت ہاجرہ سے کہنے لگا کہ اے ہاجرہ، تمہیں پتہ بھی ہے کہ تمہارے بیٹے کو ابراہیم علیہ السلام کہاں لے کر جا رہے ہیں؟ وہ انہیں دوست کی دعوت پہ نہیں لے کر جا رہے بلکہ انہیں مارنے کے لیے لے کر جا رہے ہیں۔ بی بی ہاجرہ علیہ السلام نے فرمایا، اے شیطان، تجھ پر لعنت ہو، میرے ابراہیم علیہ السلام ایسا کیوں کریں گے؟ وہ اپنے بیٹے کو کیوں ماریں گے؟ تو شیطان بولا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے خواب میں دیکھا ہے کہ انہوں نے اپنے بیٹے کو قربان کرنا ہے، اس لیے وہ اللہ کی راہ میں اسماعیل علیہ السلام کو قربان کرنے جا رہے ہیں۔ تو حضرت ہاجرہ نے فرمایا، اے شیطان، تم پر اللہ کی لعنت ہو، اگر یہ ہمارے رب کی طرف سے حکم ہے تو ایسے ایک اسماعیل تو کیا ہزاروں اسماعیل بھی اللہ کی راہ میں قربان کر دیں گے۔ اب شیطان حضرت اسماعیل علیہ السلام کے پاس آ کر کہنے لگا کہ تمہیں پتہ ہے کہ تمہارے بابا تمہیں کہاں لے کر جا رہے ہیں؟ وہ تمہیں اللہ کی راہ میں قربان کرنے کے لیے لے جا رہے ہیں۔ تو حضرت اسماعیل علیہ السلام نے فرمایا کہ میرے بابا مجھے اللہ کی راہ میں قربان کر دیں، اس سے بڑی خوش قسمتی اور کیا ہو سکتی ہے؟ شیطان یہی سوال لے کر حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس آیا اور کہنے لگا، تم اپنے لختے جگر کو کیوں قربان کر رہے ہو؟ تمہیں پتہ بھی ہے کہ تمہاری قربانی قبول ہوگی یا نہیں؟ یہ تمہارا بیٹا ہے، تمہارا لختے جگر ہے اور تم اسے قربان نہیں کر سکتے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے پتھر اٹھا کر شیطان کو مارا اور اس پر لعنت کی۔ اللہ کو حضرت ابراہیم علیہ السلام کا یہ عمل اتنا پسند آیا کہ قیامت تک حج کرنے والے حاجیوں کے لیے حکم فرما دیا کہ میرے پیارے خلیل حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت کو زندہ رکھنے کے لیے یہاں پر شیطان کو 7 کنکر مارے۔ پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام آگے بڑھنے لگے اور اپنے لختے جگر سے کہنے لگے، اے بیٹا، آپ کو پتہ ہے کہ میں آپ کو اللہ کی راہ میں قربان کرنے کے لیے لے جا رہا ہوں۔ تو حضرت اسماعیل علیہ السلام نے فرمایا کہ اے ابا جان، میرے لیے اس سے بڑی خوش قسمتی اور کیا ہو سکتی ہے کہ اللہ کے نبی مجھے اللہ کی راہ میں قربان کرنے کے لیے لے جا رہے ہیں۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام نے فرمایا، بابا جان، میری آپ سے ایک التجا ہے، جب آپ میرا گلا کاٹو گے تو آپ مجھے دیکھ نہیں پاؤ گے، اس لیے آپ میرے ہاتھ پاؤں رسی سے باندھ دو، اور بابا میں چاہوں گا کہ آپ اپنی آنکھوں میں بھی پٹی باندھ لیں تاکہ آپ کو رحم نہ آ جائے۔ پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے کے ہاتھ پاؤں باندھ لیے اور آنکھوں پہ پٹی باندھ لی۔ پھر آپ علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو لٹایا اور چھری کو پکڑ کر اللہ تبارک و تعالی سے فرمانے لگے، اے میرے رب، ایک تو کیا ہزاروں اسماعیل بھی تیری راہ میں قربان کر دیتا۔ یہ کہہ کر جیسے ہی حضرت ابراہیم علیہ السلام نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کی گردن مبارک پہ چھری چلانے لگے تو اللہ تعالیٰ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو حکم دیا، اے جبرائیل، جلدی سے جنت میں جاؤ اور وہاں سے ایک جانور لے کر حضرت اسماعیل علیہ السلام کی جگہ پر رکھ دو۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے امتحان میں پاس ہو چکے تھے۔ جیسے ہی ابراہیم علیہ السلام نے چھری پھیری اور اپنی آنکھوں سے پٹی کھولی تو کیا دیکھتے ہیں کہ ان کا بیٹا خیریت سے ان کے ساتھ کھڑا ہے، اور نیچے دیکھا تو وہاں ایک دمبا تھا جو حضرت اسماعیل علیہ السلام کی جگہ قربان ہو چکا تھا۔ وہ دمبا جس کو لوگ مینڈا بھی بولتے ہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ پاک کا شکر ادا کیا، تبھی غیب سے آواز آئی، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اے ابراہیم، تیرے اس امتحان کو قیامت والے دن تک یاد رکھا جائے گا، اور تیری سنت کو ایمان والے ہر سال یاد کریں گے اور میری راہ میں جانور قربان کریں گے۔ اور تب سے ہی یہ سلسلہ جاری ہوا۔ پوری دنیا میں رہنے والے مسلمان اپنی حیثیت کے مطابق اللہ کی راہ میں جانور کی قربانی کرتے ہیں، اور یہ سنت 3